बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम, गुड मॉर्निंग पब्लिक, सुबह बखैर। मैं हूँ रुकमा इरफान मलिक, मेरे साथ मौजूद हैं अब्दुल रऊफ साहब। अस्सलामु अलैकुम, आप सब लोगों को हमारी तरफ से बहुत बहुत सलाम और मुबारक भी। वो जो गैर आइनी तरामीम थी वो सारी की सारी क्लीन बोल्ड हो गई। मैं इसके ऊपर अभी हम अपना तबसरा पेश करेंगे, लेकिन पहले हरमीत को ले लें। हरमीत जो है वो कोर्ट रूम में मौजूद था कल और वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट से वो लाइव अपनी ट्वीट्स भी भेज रहा था, फेसबुक के ऊपर भी लगा रहा था। तो ज़रा उससे पूछना माहौल किस तरह का था। और जिस वक्त ये खबर आई है कि सुप्रीम कोर्ट ने 5-0 से बग़ैर किसी, यानी आप ये कहो कि किसी जज के इनहराफ या दूसरी तरफ के फैसले के, उन्होंने 5-0 से ये डिसीजन दिया। उन्होंने कहा कि 3 अप्रैल की जितनी भी कार्रवाइयाँ थी सारी गलत थी, सारी खिलाफ कानून थी, गैर आइनी थी। और स्पीकर की जो रूलिंग थी आर्टिकल 5 के तहत जो उसने दी थी उसको भी गलत करार दिया गया। तो जरा हरमीत की तरफ चलें, पहले हरमीत को देखें। अस्सलाम वालेकुम हरमीत, कैसे हैं आप और कल क्या कुछ देखा, जरा आई विटनेस भी आंखों देखा हाल बताएं कोर्ट रूम का, और उसके बाद वहाँ जो जो लोग मौजूद थे उनके क्या जेस्चर्स थे इस फैसले के बाद। जी वालेकुम सलाम, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग। जो आपकी बात दुरुस्त है कि कल बड़े ही इंतज़ार था हमें मुख्तलिफ क्योंकि ये जो प्रोसीडिंग हो रही थी तो डेली हमें जाना पड़ रहा था। और ज़ाहिर बात है कल का दिन जो था, कल दोपहर 1 बजे से मैं वहाँ पे था सुप्रीम कोर्ट में, तो एक रश जो है, ज़्यादातर हम कोशिश ये देख रहे थे कि जो पीटीआई के लोग हैं, पीटीआई के सरबराह हैं, उनकी भी एक रेल पेल थी। साथ में जो वर्कर्स थे सुप्रीम कोर्ट के आउटसाइड एक बहुत बड़ी तादाद पीटीआई और नून लीग और पीपल्स पार्टी के लोगों की थी। लेकिन अगर हम देखें तो रात को जब दोबारा बात हुई कि समाअत जो है वो तकरीबन 7 साढ़े 7 बजे होगी, तो उसके बाद हमने देखा कि पीटीआई के कुछ खास जो लीडर्स थे जो जिनको आना चाहिए था वो नहीं आए थे। और साथ साथ हमने देखा कि जो वर्कर्स थे वो आए थे लेकिन बड़े मायूस होकर वहाँ से लौटे। जब ये फैसला आया तो बड़े पुरजोश हमें नज़र आए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोग, पीपल्स पार्टी के लोग, वहाँ पे जो लीडर्स के एक बहुत बड़ी तादाद। ऐसा लग रहा था कि वो पहले से जान चुके थे कि जजेस का जो फैसला आने वाला है वो कहीं ना कहीं उनके हक में है, और इसलिए अपोजिशन की तादाद हमें वहाँ पे ज़्यादा नज़र आ रही थी। लेकिन बड़ा हैरान कुन सा था क्योंकि बहुत सारे सहाफ़ियों से जब हमारी मुलाकात हुई, बहुत सारे माहिर कानून से जब हम अपनी उनकी राय ले रहे थे केस के हवाले से पहले, तो उनकी राय बहुत डिफरेंट थी। लेकिन अचानक ये शौक सबको लगा कि क्या इस किस्म का फैसला, यानी पाकिस्तान की तारीख में इस किस्म के फैसले बड़े कम आए हैं। तो बड़े ही खुशी के मनाजिर थे, और ख़ासकर वो न्यूट्रल लोग जो चाहते थे कि जो गैर आइनी इक़दाम उठाया गया है 3 अप्रैल को, तो उसको दोबारा बहाल करना या उसको दोबारा जो है मामला की तरफ दोबारा जाना, ये एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव था। कल जब ये फैसला आया तो एवरीबडी वाज हैप्पी। जाहिर बात है जो लोग आइन को समझते हैं, मुल्क में जमहूरियत भी चाहते हैं, आइन की बालादस्ती भी चाहते हैं, वो इसको बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट कर रहे थे और अप्रिशिएबल भी है। अदरवाइज अगर ये ना होता तो आइंदा के लिए प्रेसिडेंट सेट हो जाता, अदम एतमाद शायद पेश ही ना होती, तो यही चीज़ें रिपीट होती। एनीवेज, कल के दिन की हैपनिंग्स और कमरा अदालत के मनाजर, वो जो कुछ है, ज़रा आइए चलकर रिवाइज करना चाहेंगे अपनी मेमोरीज में क्या क्या हुआ, आइए चलकर देखते हैं। डिप्टी स्पीकर की रूलिंग गैर आईनी, तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग होगी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने डिप्टी स्पीकर रूलिंग केस का फैसला सुना दिया। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से 8 सफ़हात पर मुश्तमिल तहरीरी हुक्मनामे में लिखा गया कि स्पीकर रूलिंग की कोई कानूनी हैसियत नहीं। तहरीक अदम एतमाद अभी ज़ेरे इल्तवा है। अदालत का फैसला 5 रुकनी बेंच ने मुतफिका तौर पर सुनाया। तहरीरी फैसले के मुताबिक स्पीकर की रूलिंग कल अदम करार दी जाती है। अदालत उज़्मा के मुताबिक वज़ीर आज़म तहरीक अदम एतमाद पेश होने के बाद आर्टिकल 58 के तहत पाबंद थे और हैं। वज़ीर आज़म किसी भी वक्त सदर पाकिस्तान को असम्बलियां तहलील करने की सिफारिश नहीं कर सकते। वज़ीर आज़म की सदर पाकिस्तान को 3 अप्रैल की सिफारिश की कोई कानूनी हैसियत नहीं। सदर पाकिस्तान का कौमी असम्बली तहलील करने का हुक्म आइन से मुनाफी है। सदर पाकिस्तान के कौमी असम्बली तहलील बारे हुक्म की कोई कानूनी हैसियत नहीं। हुक्मनामे के मुताबिक असम्बली बहाल की जाती है। निगरान वज़ीर आज़म के नाम की सिफारिश समेत सदर मुमलिकत के अहकामात कल अदम करार दिए जाते हैं। वज़ीर आज़म, तमाम काबीना मेंबरान, मुशीरान और वुज़रा को उनके अहदों पर बहाल किया जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया कि स्पीकर फौरी इजलास बुलाएं और तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग करवाएं। अदालत उज़्मा के मुताबिक स्पीकर 9 अप्रैल
सुबह 10:30 बजे तक इजलास बुलाने के पाबंद हैं। तहरीक अदम एतमाद का अमल मुकम्मल होने तक इजलास मुअख्खर नहीं किया जा सकता। अदालत ने करार दिया कि स्पीकर समेत तमाम हुकाम पाबंद हैं कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर फौरी अमल दरामद करे। तहरीक अदम एतमाद कामयाब होने पर उसी कौमी असम्बली इजलास में वजीर आजम का इंतखाब किया जाए। अदालत की जानिब से डेप्टी स्पीकर की रूलिंग और दीगर मामलात पर तफसीली फैसला बाद में जारी किया जाएगा। जी, आपने देखा जैसे डिटेल में बताया गया, जैसे है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कौमी असम्बली बहाल की जाती है, कौमी असम्बली का इजलास 9 अप्रैल को बुलाया जाए, सुबह 10 बजे हर सूरत में अदम एतमाद की वोटिंग करवाई जाए और उसी अदम एतमाद की वोटिंग के साथ ही फिर नए वज़ीर आज़म के इंतखाब के लिए वोटिंग कराई जाए। सदर की निगरान हुकूमत के अहकामात को कालदम करार दिया जाता है। तहरीक अदम एतमाद मंजूर हो जाए तो असम्बली से, जैसे मैंने पहले कहा, नए वज़ीर आज़म का इंतखाब हो। किसी रुकन कौमी असम्बली को वोट कास्ट करने से नहीं रोका जाएगा। ये सारी बातें हैं जो हुई। अब जो इस दौरान में बहुत सी बातें हो चुकी, यानी जो निगरान हुकूमत बनी उसके बहुत से फैसले हुए, वो भी कलदम करार पाएंगे। और आज फिर एक मायूसी की लहर, जैसे हमने कहा, पीटीआई के वर्करों में दौड़ी हुई है। लेकिन अभी बहुत कुछ है, मतलब अगले इलेक्शन में उनको अपने आप को इकट्ठा रख के और अपनी कैंपेन को चलाना चाहिए कि इलेक्शन में किस तरह से वो जाएंगे। आज इमरान खान ने एक स्पीच करनी है। उन्होंने कहा है वजारतें जो जितने वज़रा हैं, वज़रा के अहम बैठक उनकी होगी, उनको उन्होंने बुलाया। फवाद चौधरी साहब ने बिल्कुल हम जी क्या कहा फवाद चौधरी ने? जी, फवाद चौधरी साहब ने आज का दिन दिया है कि जुमे को ही आज खिताब करेंगे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब कौम से, और मेरे ख्याल में आखिरी खिताब होगा, क्योंकि कल जो है अदम एतमाद पेश की जाएगी और ज़ाहिर बात है कि अरकान की एक बहुत बड़ी तादाद उनके पास है और मामला जो है वो अपोजिशन की इस गोद में चले गए। लेकिन अगर हम देखें, रऊफ साहब, एक बहुत बड़ा झटका जो है, अगर जो बयानिया था, जो मरासला था, जिसको लेके वो एक नैरेटिव बिल्ड कर रहे थे अवाम में, कहीं ना कहीं उसको भी एक झटका मिला है। जो उनकी सोच थी कि उनको अवाम की तरफ लेके जाया जाएगा और इलेक्शन में इसको बाकायदा इसको एक मुहिम का हिस्सा बनाया जाएगा। लेकिन हम देख रहे हैं कि तहरीक इंसाफ के जो वर्कर हैं उनमें भी कहीं ना कहीं ज़्यादा मायूसी इसलिए पाई जाती कल के इस फैसले के बाद कि वो ये समझ रहे हैं कि कहीं ना कहीं हमारे मामलात पर अमेरिका का ये जो है दबाव इतना ज़्यादा है कि कहीं ना कहीं फैसले भी इस किस्म के हो। लेकिन ये उनकी अपनी राय है। लेकिन इसके साथ साथ हम देखें कि जो चीज़ें खान साहब चाह रहे थे और जो पीटीआई चाह रही थी, कहीं ना कहीं वहाँ पे एक बहुत बड़ा नुकसान अब उनको उठाना पड़ेगा इलेक्शन में, क्योंकि आवाम की एक बहुत बड़ी तादाद, ये भी हम कह सकते हैं कि वो इस चीज़ को मानने को तैयार भी थी कि जो चीज़ें हो रही हैं, जो मरासला आया हुआ है, कहीं ना कहीं वो बहुत ही ज़्यादा उसमें थ्रेट्स और बहुत सारी चीज़ें हैं। तो आम आदमी जो है वो ज़्यादा मुतासिर भी हो रहा था खान साहब की स्पीच से। तो यहाँ पे एक बहुत बड़ा नुकसान जो है हुआ है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का एक बहुत बड़ा फैसला जो जब आया है, तो हम तो देख रहे थे कि बड़े वो पुरजोश थे पीटीआई के लोग, लेकिन रात को जब ये अचानक ये फैसला हुआ तो बड़ा ही बिल्कुल ठीक आप ये बात करें। इसके साथ साथ जी, अगर आप हरमीत थोड़ा सा पीछे जाएं तो आप देखें इमरान खान साहब किस तरह से कहते थे कि अगर मुझे इक़्तिदार से निकाला गया तो मैं बहुत खतरनाक साबित हूँगा। बहुत सी उन्होंने ऐसी बातें की, हालांकि वो इलेक्शन में आने से पहले कहते थे कि मेरा तो कुछ भी स्टेक पर नहीं, मैं जो कुछ कर रहा हूँ पाकिस्तान के अवाम के लिए कर रहा हूँ और मैं कोई इक़्तिदार का भूखा भी नहीं। बट जिस तरह से ये चीज़ें चली और जो कुछ उन्होंने किया, यानी आइन को तोड़ा, जिस लेवल तक वो गए सिर्फ अपनी हुकूमत और अपने आप को बचाने के लिए, इस पर बहुत से सवालिया निशान खड़े हो रहे थे। अब बहुत से हलकों की तरफ से ये बातें भी सामने आ रही हैं कि क्या इन्होंने कोई होमवर्क नहीं किया था। ये इस्तीफा अगर पहले दे देते तो पहले की सिचुएशन और थी, अगर अब कल इस्तीफा देते हैं तो एंटायरली डिफरेंट सिचुएशन होगी। और अगर अदम एतमाद इस्तीफा देना है तो आज का दिन ही बाकी है। अच्छा, मैं ये बताऊं कि वो मैं कुछ लोगों से बात, उन्होंने कहा तुम हैरान हो गए कि सट्टेबाजों ने सट्टा इसके ऊपर लगाया हुआ है कि आज इमरान खान इस्तीफा देंगे कि नहीं देंगे। हरमीत, क्या ख्याल है वैसे, आज इस्तीफा देंगे? मुझे तो नहीं लगता। वो जो इमरान खान का आपकी बात दुरुस्त है कि बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो हम देख रहे हैं कि ये बातें भी गर्दिश कर रही हैं, लेकिन खान साहब हमेशा कोई ना कोई चीज़ जो है वो सरप्राइज़ की बात करते हैं। और अब ये देखना है, क्योंकि उनके पास एक ही ऑप्शन रह गया है और वो है इस्तीफ़ों का,
کہ اس استعفوں سے کیا ان کو کامیابی ملتی ہے یا نہیں ملتی ہے، وہ تو ماہر قانون ہمیں بنا سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ وہ آپشن ہے. باقی اب ہمیں سمجھ خود بھی نہیں آ رہی، کیونکہ جو صورتحال ہے کہ اس وقت لگ ایسے رہا ہے کہ استعفیٰ جو ہے ایک زبردست طریقہ کار ہوگا، کیونکہ فیس تو کرنا ہے ساری چیزوں کا. تو میرے خیال میں میجورٹی اپوزیشن کے پاس ہے. اور یہ بات درست ہے، روما نے بڑی اچھی بات کی کہ اس سے قبل اگر وہ جس طرح آئین کو توڑنے جا رہے تھے، اس سے قبل اگر وہ استعفیٰ دیتے تو میرے خیال میں بہت زیادہ فائدہ پی ٹی آئی کو بھی پہنچتا، اور عمران خان کی جو ساکھ تھی وہ بھی کم سے کم اس طرح نقصان اس کو نہ پہنچتا. آج وہ بیانیہ بھی جو ہے اس کو بھی نقصان پہنچ رہا ہے، اور بہت سارے مسائل جو ہے ان کو آگے فیوچر میں سامنا کرنا پڑے گا. ہوتی بالکل ٹھیک آپ بات کریں. اس وقت موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے، اوور آل پولیٹیکل سیناریو پر گفتگو کرنے کے لیے سینئر تجزیہ کار امتیاز گل صاحب ہمیں شو میں جوائن کریں. امتیاز صاحب تھینک یو سو مچ سر، ویلکم ٹو آور شو. سر ہم یہی بات کریں، کل سے جو کچھ چل رہا ہے اور سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد بہت بڑا جھٹکا ملا ہے پاکستان تحریک انصاف کو اور عمران خان صاحب کو بھی. آپ عمران خان صاحب کا یا پاکستان تحریک انصاف کا کم بیک کوئی دیکھ رہے ہیں، اور اگر دیکھ رہے ہیں تو وہ کس طرح سے ہو سکتا ہے؟ دیکھیے، فیصلہ تو اب بظاہر ہو گیا ہے، اور اس میں کم بیک تو بہت سارے ثمر پہ اس کا انحصار ہوگا کہ جو عمران خان نے کہا کہ ان کے خلاف سازش ہوئی ہے، آیا وہ سازش تھی یا نہیں. کیونکہ اب تمام تر آثار اس بات میں ہیں، جس طرح 1977 میں ہوا تھا کہ پاکستان نیشنل الائنس تھا، اس میں تمام سیاسی جماعتیں ایک طرف تھی، ذوالفقار علی بھٹو دوسری طرف تھے. اس موقع پہ بھی اب یہی ہو گیا ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں نے ایکا کر لیا ہے، اور دوسری طرف عمران خان ہیں. ان کی اپنی بہت ساری غلطیاں تھیں، شارٹ سائٹڈنس، کوتا اندیشی. اب اس میں کس حد تک وہ اپنے اس بیانیے کو لے کے آگے چل کے اس کو ووٹوں کی صورت میں ٹرانسلیٹ کر سکتے ہیں، نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ آیا ان کو ابھی اس جماعت کو، بحیثیت مجموعی اور عمران خان کو خاص طور پہ واپس آنے دیا بھی جائے گا کہ نہیں. کیونکہ بھلے ان کی پبلک سپورٹ بہت ہو، لیکن پاکستان میں آپ کو معلوم ہے، اس دن شاید خاقان عباسی صاحب ایک ٹی وی پروگرام میں کہہ رہے تھے، آئی تھنک ARY میں، کہ پاکستان میں ہر الیکشن مینیپولیٹ ہوا ہے. یہ ابھی 3 دن پہلے کی بات ہے. یہ شاید خاقان عباسی ورسز کاشف عباسی کو کہتے ہیں پاکستان میں ہر الیکشن مینیپولیٹ ہوا ہے. تو لہٰذا کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہم اس پہ کوئی کوشچن مارک نہ لگائیں کہ اگلا الیکشن آیا مینیپولیٹ ہوگا یا نہیں. تو بہت سارے اس میں فیکٹرز ہیں، 2-3 بڑے، جس پہ دار و مدار ہوگا کہ پی ٹی آئی واپس الیکشن میں انہی نمبرز کے ساتھ آ سکتی یا نہیں جو نمبرز اب تک اس کے پاس تھے. جو نمبر پی ٹی آئی کے پاس سے 2018 میں، اس میں تو بہت بڑی تعداد ایسی تھی جو آپ یہ کہیے کہ جن کو لایا گیا تھا، شامل کرایا گیا تھا. تو اب اگر وہ ہاتھ اٹھ گیا ہے، وہ جو ہاتھ سر پہ تھا، تو اس میں شامل کرانے والا عنصر کم ہو جاتا ہے. ایک تو یہ بات ہو گئی، اور دوسری بات یہ ہو گئی کہ جو بیانیے کی بات ہے، جو لیٹر گیٹ اب یہ بنانے کی بات ہو رہی ہے کہ جی جو بھی حکومت آئے گی وہ اس کے بارے میں انویسٹیگیٹ کرا کے اور وہ دیکھے گی کہ کہیں یہ غلط بات تو نہیں کر رہے تھے، تو لیٹر گیٹ بنانے کی بات ہو رہی ہے. تو یہ تمام جو ہیں یہ دھچکے نہیں ہوں گے پی ٹی آئی کے لیے؟ بالکل جی، پی ٹی آئی کو تو دھچکے روز اول سے لگتے رہے ہیں، اور یہ ہم نے 2019 کے آخر سے لکھنا شروع کر دیا تھا کہ ان کے ایک کے بعد دوسرا فیصلہ غلط تھا. بہت سارے ایسے لوگ عمران خان نے اپنے ارد گرد اکٹھے کر لیے تھے جو کہ بالآخر ان کی سیاسی زوال کا سبب بنے. بہت ساری چیزیں تھیں جو عمران خان کے کھاتے میں آ گئیں، حالانکہ ان کی اپنی شاید وہ چوائس نہیں تھی. تو جھٹکے پہ جھٹکے ان کو لگتے رہیں گے. اور اس میں ایک اور دیکھیں روز صاحب، اچھی بات یہ ہے پاکستان کے لیے بحیثیت مجموعی کہ ایک شخص جو کہ خود کو بہت زیادہ مقبول سمجھنے لگتا ہے، اس کے لیے بڑا اچھا ہے اس قسم کے دھچکے لگنا کہ خود بھی اس کو اپنے جو طرز عمل ہے اس پہ نظر ثانی کرنے کا موقع ملے گا. ابھی وہ یقیناً سوچ رہے ہوں گے کہ انہوں نے کون کون سے غلط فیصلے کیے جس کی وجہ سے انہیں آج یہ مقام، یہ لمحے دیکھنے پڑے ہیں. امتیاز گل صاحب، یہ فرمائیے کہ ایک آپشن جس کے بارے میں چند دن پہلے بھی انہوں نے بات کی تھی، اور وہ یہ تھی کہ ہماری پوری پارٹی استعفے دے دے گی. تو اگر عمران خان اپنے استعفے اور قومی اسمبلی سے اپنے ممبران کے استعفے کی بات کرتے ہیں تو پھر کیا صورتحال بنے گی؟ دیکھیے، اگر ان کے اپنے تقریباً 140 ان کے ساتھ لوگ ہیں،
ابھی تک، اور وہ اگر استعفے دے دیتے ہیں اور پھر مہینے 2 مہینے کے بعد جو لوگ منحرف ہو چکے ہیں 15 سے 20 لوگ ہیں وہ بھی ڈسکوالیفائی تو ہونے ہی ہونے ہیں. وہ الگ بات ہے کہ اس میں الیکشن کمیشن کتنی دیر لگاتا ہے، لیکن اندازہ کریں کہ اگر 150 کے قریب لوگ مستعفی ہو جاتے ہیں کسی پارلیمان سے، تو آیا وہ پارلیمان فنکشنل رہے گی؟ یہ ہو سکتا ہے کہ الیکشن کمیشن جلدی دکھا دے، اور جس جلدی کا اظہار انہوں نے سپریم کورٹ میں تو نہیں کیا، اور جلدی دکھا کے وہ 150 سیٹوں پہ بائی الیکشن کروا. بائی الیکشن ہو جائے گا تو ظاہر ہے پارلیمان واپس آ جائے گی. لیکن سوال یہ کہ کیا اس قسم کے کاموں سے پاکستان کا جو اصل مسائل ہیں، یہاں پہ جو ایلیٹ کیپچر ہے، یہاں پہ جھوٹ اور منافقت کی بنیاد پہ ہم نے اکانومی اور سیاسی ڈھانچہ کھڑا کیا ہوا ہے، کیا اس کا یہ علاج ممکن ہوگا اس قسم کے کام کرنے سے؟ اب دیکھیں نا، جو منی لانڈرنگ کا اتنا بڑا کیس تھا، بہت سارے کیسز ہیں ایکچولی، انڈیویجول ہمیں ضرور بات نہیں کرنی چاہیے، لیکن اصل مسئلہ تو یہ ہے کہ کیا پاکستان میں انصاف کے تقاضوں کے مطابق کام ہو رہا ہے کہ نہیں، غریب کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے، امیر کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے. بنیادی یہ جو تفریق ہے، اس پورا نظام اس کے اوپر بنا ہوا ہے، کھڑا ہے اس کے اوپر کہ 1500 2000 ہمارے اشرافیہ ہیں، 2500 ہوں گے، ان کے لیے ایک قانون ہے، باقی جو 22 کروڑ کے قریب لوگ ہیں ان کے لیے دوسرا قانون. جی حرمیت. جی حرمیت. اچھا امتیاز گل صاحب، اگر ہم دیکھیں اس کے ساتھ ساتھ یہ جو کل کا فیصلہ، ایک بہت بڑا فیصلہ، ایک بہت بڑا دھچکا آپ سمجھیں کہ پی ٹی آئی کو پہنچا ہے، لیکن بیانیہ مراسلہ کے حوالے سے اور پھر مغربی طاقتوں کے حوالے سے خان صاحب ایک چیز جو ہے بلڈ کر رہے تھے، اور بیانیہ صاحب نے عوام کی طرف ہی ان کی کوشش تھی کہ لے کے جائیں اب آنے والے الیکشن میں. تو آپ کو نہیں لگتا اس فیصلے کے بعد ایک نقصان پہنچے اس بیانیہ کو؟ دیکھیے، انہوں نے پورا کرائسس جو عمران خان کا بحران سارا جو شروع ہی اس مراسلے سے ہے، تو وہ اس نے اگر اس مراسلے کو چھوڑ دیا آئندہ ہفتوں مہینوں میں، تو پھر تو اس کی سیاست خاصی حد تک دفن ہو جائے گی. تو اس کے لیے اگر کوئی اب بیل آؤٹ ہے، کوئی سہارا ہے بڑا الیکشن کیمپین کے دوران، تو وہ یہی ایک لیٹر گیٹ ہے، یعنی کہ جو واشنگٹن سے کیبل آئی تھی، اور اسی کو لے کے میرا خیال ہے آگے چلیں گے. اور اس میں ابھی تو بہت کچھ ہوگا. پاکستان آپ کو پتہ ہے، ہم گول دائروں میں گھومتے ہیں. اپوزیشن جب اقتدار میں آ جاتی ہے تو وہی کام کرتی ہے اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ، اپنی اپوزیشن کا جو ان کے ساتھ ہو چکا ہوتا ہے. اب دیکھیں نا، وہی نیب ہے، نیب پچھلے 5-6 سال سے ہمیں کیا بتاتا رہا ہے. اب نیب زدہ لوگ جو ہیں وہ اب حکومت میں ہوں گے، اور وہ پھر اب نئے کیسز بنیں گے پی ٹی آئی کے لوگوں کے خلاف، جتنے ان کے ایڈوائزر تھے، جتنے منسٹر تھے، کافی سارے ہمیں یہ اب اشارے مل رہے ہیں. تو بدقسمتی سے پاکستان گول چکر میں گھوم رہا ہے. اس میں وہ بڑے دل کی باتیں جس کا اس طرف بہت سارے ہمارے سے اشارہ بھی کرتے ہیں، کاش کہ اس پہ عمل درآمد بھی ہوتا کہ آپ مستقبل کا دیکھیں بجائے اس کے کہ پاسٹ میں جانے. کہ ہم بھی 3 سال عمران خان کو یہی ریکویسٹ کرتے رہے بطور پاکستانی کہ آپ جو ماضی میں ہوا ہے اس کو بھول جائیں، آئندہ کے لیے آپ سامان کریں کہ پاکستان میں چوری کا رستہ، بدعنوانی کا رستہ بند ہو، انصاف کا رستہ ہموار ہو. بدقسمتی سے وہ نہیں ہو سکا ہے. بالکل ٹھیک ہے، بہت مہربانی امتیاز صاحب، تھینک یو. اچھا، یہ جو بات ایک ہو رہی تھی نا، مطلب اس دور میں یہ 5 دن جو گزرے ہیں، یہ 5 دن ویسے بھی بہت کرائسس کے گزرے ہیں. یہ میرے سامنے پیپر پڑے ہوئے ہیں اور میں دیکھ رہا ہوں کہ کل ڈالر 190 روپے کا ہو گیا. ہماری ادائیگیوں کا توازن جو ہے وہ بگڑا ہوا ہے. 1200 ارب ڈالر تقریباً ہمیں 1200 ارب روپے ہمیں تقریباً اور پے کرنے پڑیں گے، جو یہ ڈالر کی اس میں فرق پڑا ہے. مہنگائی کی وجہ سے کل 2.5% جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ اسٹیٹ بینک نے بڑھا دیا، 2.5% سود اس کے اوپر بڑھا دیا. جو لوگوں کو پیسے واپس کرنے ہیں وہ بہت مہنگے داموں کرنے پڑیں گے. تو مطلب مہنگائی اتنی زیادہ ہے، انفلیشن اتنی زیادہ ہو گئی ہے، یہ سارے 5 دنوں میں بہت کچھ ہو گیا. اب جو حکومت آئے گی اس کے اوپر بہت بڑا یعنی بوجھ ہوگا، بہت سے چیلنجز ہوں گے، پھر ابھی آگے بجٹ بھی آنا ہے. بہت سے چیلنجز کے ساتھ ساتھ ابھی دیکھنا یہ ہے کہ پرائم منسٹر صاحب آج جو قوم سے خطاب کرتے ہیں تو اس میں کیا بات کہی جاتی ہے اور کیا استعفوں کا آپشن ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے. اس سب کے ساتھ ساتھ چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت آج الیکشن کمیشن کا بھی آئندہ عام انتخابات سے متعلق جو اجلاس ہے وہ بھی منعقد کیا جائے گا. سو ابھی کل کا دن بھی بہت زیادہ اہم ہے اگر ووٹنگ ہوتی ہے سپریم کورٹ کے احکامات کے مطابق. سو لیٹس سی، ابھی بھی بہت سی چیزیں، بہت سی اہم ڈیولپمنٹس ہونا باقی
बाकी हैं। शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, एक ब्रेक के बाद गुड मॉर्निंग। ब्रेक के बाद एक बार फिर से गुड मॉर्निंग पब्लिक में आपको खुश आमदीद कहेंगे। अभी हम इस सेगमेंट का आगाज़ करेंगे अपने डेली डोज के साथ, और डेली डोज में हमारे पास इंटरेस्टिंग किस्म की ख़बर ये है, अंटार्कटिका का नाम, इस जगह का नाम सब नहीं सुना होगा, बहुत ही ज़्यादा सर्दी यहाँ पर होती है। अंटार्कटिका, हाँ, वहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड होती है, और ये कभी भी किसी ने एक्सपेक्ट शायद उस तरह से ना किया हो कि यहाँ पर भी आपको नौकरी करने के लिए वैकेंसीज अवेलेबल होंगी और आप उनके लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन ये सिर्फ यही नहीं कि आपने एक वैकेंसी देखी और देखा अच्छा चलो हम मेरिट्स पर पूरा उतरते हैं तो अप्लाई कर दिया। नो, ये वो तरीका नहीं। इसके लिए आपका स्टेमिना, आपकी एनर्जी, आपकी बॉडी, आपकी फिजिक, हर चीज़, फिटनेस लेवल बहुत ज़्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी होनी चाहिए। फिर मेरे ख्याल में आपको उसका मुआवजा भी एक्स्ट्राऑर्डिनरी मिलेगा। साथ ही साथ वैसे मुझे तो सोच के इमेजिन करके बड़ा अच्छा लग रहा था, एक्सपोजर डिफरेंट चीज़ों का होना चाहिए कि किस तरह से एक ठंड से भरपूर इलाके में आप जाएं जहाँ इर्द गिर्द आपके पेंगुइन्स हों और वहाँ पर आप काम शाम करें, फिर पैसे भी अच्छे खासे मिल जाएं। क्या ख्याल है सर आपका और हमीद? यहाँ 1944 में एक डाक खाना, पोस्ट ऑफिस बनाया गया था और बरतानवी ये उसके तहत यहाँ पे कायम किया गया था। और उसके बाद ज़ाहिर है पोस्ट ऑफिस की अब ज़रूरत तो नहीं रही, बहुत कुछ हो गया हुआ है, लेकिन वहाँ पे एक गिफ्ट शॉप भी है और बहुत बड़ी तादाद में पेंगुइन्स हैं। ये पेंगुइन्स आप देख सकते हैं, ये पेंगुइन्स जो हैं वो वहाँ पे आते हैं और दरवाज़ों में अपने घोंसले बनाते हैं। इनको अंदर ना आने देना, ऑफिस के बाहर ही रखना और घोंसले भी डिस्टर्ब ना हो, माहौलियात को भी चेक करते रहें। उस सारे सेंटर के तौर पे ये डाकखाना जो है ये काम कर रहा है और यहाँ के लिए जॉब की ज़रूरत है। कोई बहुत एडवेंचरस किस्म का अगर आदमी हो तो उसको अप्लाई करना चाहिए। बिल्कुल। रोमा को तो फौरन होता है मैं भी अप्लाई कर हाँ, मैं मुझे वैसे ही एडवेंचरस हाँ वैसे हरमीत मैं ये सोचती हूँ मेरे तौर से पर एक हफ्ते के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन जाहिर बात है जब इस किस्म का बर्फीला हाय रब्बा हर तरफ से ये इस किस्म की सिचुएशन हो तो भैया बड़ा मुश्किल हो जाता है रहना सहना और बहुत सारी चीज़ों को देखना वहाँ पे। फिर रात की तारीकी आपने अगर ये बर्फबारी जब हो जाती है वैसे लगता तो ऐसे है कि कोई चांदी रात है, लेकिन भयानक इस किस्म की होती है कि वैसे हमारे अपने इलाकों में जब भी बर्फबारी होती है तो मुख्तलिफ किस्म के जानवर जो हैं वो गांव की तरफ रुख करना शुरू कर देते हैं। तो आप वहाँ पे इमेजिन कर लें कि कितना बड़ा मुश्किल और कितना टफ होगा मुकाबला। एक वीक 1 वीक के लिए बेटर है कि आप जाएं एंजॉय करें, लेकिन 5 अब हमें एक हफ्ते की जॉब तो नहीं ना कोई देगा, एक हफ्ते की जॉब तो नहीं ना हमें कोई देगा। 5 महीने का ये है। मैं आपको सर्दी के बारे में बताऊं, मैंने एक रिपोर्ट देखी थी एक दफ़ा नेचुरल जियोग्राफिक पे कि यहाँ कितनी सर्दी होती है कि वो केटल में उसने पानी उबाला और उबलता हुआ पानी हवा में यूँ फेंका तो वो बर्फ बन के नीचे गिरा। इतनी सर्दी है। और मैं ये सोच रही हूँ कि मुझ जैसे बंदे से एट टाइम्स लाहौर की सर्दी नहीं बर्दाश्त होती, अपने नॉर्दर्न एरियाज की सर्दी अगर हम बहुत ज़्यादा ठंडे मौसम में जाएं वो नहीं बर्दाश्त होती, तो ये वाली कैसे होगी। बट एक्सपीरियंस और एक्सपोजर आपका हर चीज़ का लाजमी होना चाहिए। अगली स्टोरी की तरफ आएंगे। अगली स्टोरी हमारे पास जनाब वो भी बड़ी एक डिफरेंट किस्म की है। जिस तरह से मुख्तलिफ इनोवेशंस दुनिया में हो रही हैं, टेक्नोलॉजी में जद्दत हम अक्सर बात करते हैं। अभी हम अपनी शनाख्त के लिए, हर इंसान की शनाख्त के लिए फिंगरप्रिंट्स जो हैं वो लिए जाते हैं। इसके साथ साथ अब जो लेटेस्ट रिसर्च की गई है, कुछ स्पेन के साइंटिस्ट हैं, कुछ ईरान के साइंटिस्ट हैं, उन्होंने ये रिसर्च किया और उन्होंने ये बात डिस्कवर की है, उसको दरियाफ्त किया जा चुका है और इस पर ठप्पा भी लगाया जा चुका है कि अब आपकी जो आइडेंटिटी है वो आपके दिल की धड़कन से भी हो सकती है और दिल की धड़कन को लेकर आप बायोमेट्रिक भी कर सकते हैं। सो हरमीत अच्छी बात है, और इसके जो कहते हैं नताइज हैं, एक्यूरेसी बदल रही हैं और चीज़ें नई सी चीज़ें आ रही हैं। तो मैं तो हैरानी के लिए ये खबर हमें हैरान कुन भी है, क्योंकि लेकिन आप ये देखिए कि हर फील्ड में बड़ी तरक्की हो रही है और हर जगह तरक्की के नए मंजिलें जो हैं वो तय हो रही हैं। तो यहाँ पे ये चीज़ कि जो फिंगरप्रिंट सदियों से ये एक बात थी कि फिंगरप्रिंट सब इंसानों के बड़े अलग होते हैं, मुख्तलिफ होते हैं, और ये रीत रिवाज जो है पहले से चली आ रही थी, लेकिन अब इन सारी चीज़ों को साइड पे करके एक नई चीज़ आ गई कि दिल की धड़कन, तो आपकी पहचान वो भी हो सकती है। तो बड़ी बात है भाई कमाल है। यानी अरबों लोग हैं दुनिया में और हर एक के दिल की धड़कन अलग होगी, ये मैंने कभी नहीं सुना था पहले। और हकीकत ये है कि यकीन करने को दिल भी नहीं मानता, लेकिन बहरहाल भाई स्पेन और ईरान के साइंटिस्ट हैं जिन्होंने ये कहा है। तो अभी दुनिया में बाकी और भी साइंटिस्ट
اس کے بارے میں ریسرچ کریں گے, اس کے بارے میں تحقیق کر کے بتائیں گے. اگر ہے تو بہت منفرد بات. بالکل. اچھا, اسی منفرد بات کے ساتھ ایک اور اچھی خبر ٹیکنالوجی کی دنیا سے. سوشل میڈیا کا آج کل دور ہے اور ہر شخص جو ہے, کم و بیش ہر شخص سوشل میڈیا بہت زیادہ یوز کرتا ہے. اچھا, ٹویٹر کا اگر میں باقی پلیٹ فارم سے کمپیریزن کروں تو میرے خیال میں ٹویٹر جو ہے وہ آپ کو تھوڑا سا گائیڈ کرنے کے لیے, انفارمڈ رکھنے کے لیے اس حوالے سے بہتر بہت زیادہ ہے. ایٹ ٹائمز ایسا ہوتا ہے وہاں پر بھی بہت کوئی فیک نیوز اس طرح سے ہوتی ہے, بہت تیزی کے ساتھ اسپریڈ کرتی ہے. اپارٹ فرام دیٹ فیکٹر, ٹویٹر جو ہے وہ بہت ہی زبردست سورس ہے اگر کوئی بھی آپ نے انفارمیشن لینی ہے. اور جس طرح سے وہاں مجھے لگتا ہے زیادہ موسٹلی پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں, ویسے تو ہر طرح کے لوگ ہیں لیکن موسٹلی باقی اگر ہم کمپیریزن کریں تو بہتر لوگ ہوتے ہیں. سو ٹویٹر نے اپنے صارفین کے درینہ مطالبے پر ایڈٹ بٹن جو ہے وہ انٹروڈیوس کروا دیا. ہوتا یہ تھا, اکثر ایسے ہوتا ہے ہرمیت, آپ نے بھی دیکھا ہوگا فیس بک پر ہم کوئی پوسٹ وغیرہ کرتے ہیں, پوسٹ کے بعد بھی ہمارے پاس ایڈٹ کا آپشن آتا ہے. یہ چیز آپ کو ٹویٹر پر دستیاب نہیں ہے. اس میں روما اگر ہم دیکھیں تو ہاں, ٹویٹر میں سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا صارفین کو بھی, اور مجھے بھی یاد ہے کہ کئی ٹویٹ میں کرتا تھا تو اکثر کوئی لفظ, یا کیونکہ ظاہری بات ہے آپ نے جلدی میں لکھنا ہوتا ہے, تو کوئی ایسی چیز اگر آپ ایڈٹ کرنا چاہیں تو آپ کے پاس آپشن نہ ہوتا, اور ٹویٹ آپ آلریڈی کر چکے تھے اور ری ٹویٹ بھی ہو چکا ہوتا, تو یہ آپشن آپ کے پاس نہ ہوتا. فیس بک کی بات آپ نے کی تو درست ہے, وہاں پہ اگر کوئی غلطی ہوئی ہے تو وہاں پہ جا کے آپ اس کو ٹھیک بھی کرا لیتے تھے ایڈٹ کر کے. لیکن یہ بہت بڑی ڈیمانڈ تھی صارفین کی جانب سے, اور بہت اچھی بات ہے میرے خیال. اگر ہرمیت نے ایک دفعہ لکھ دیا کام پہ ٹانگ رہی ہیں تو کام پہ ٹانگ رہی ہوگی, پھر اس کو دوبارہ ٹانگے کام, پھر میں نے ٹھیک کرنے کی کوشش کی پر وہ نہیں ہوا. تو یعنی کہ یہ ایک اچھی چیز ہے اس حوالے سے کہ اب ہم ٹویٹ جو ہیں وہ بلا جھجک کر سکیں گے, غلطی کوتاہی بھی ہو گئی اس کو ایڈٹ بھی کر سکیں گے, تو اس حوالے سے یہ اچھی چیز ہے. یہاں پر ہم ڈیلی روز کو لگائیں گے فل سٹاپ. شو میں ایک بریک, حاضر ہوں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد ایک بار پھر سے گڈ مارننگ پبلک میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. اچھا, I wasn't expecting کہ آپ تھوڑا سا وہ کریں گے, تو کوئی بات نہیں, it's something very natural. میں نے کہا وقفہ تھوڑا سا آیا تو روما شاید ابھی انتظار میں روزہ بھی لگ رہا ہوتا ہے. ہاں, روزہ ویسے آج نہیں لگ رہا, میں تھوڑا سا فریش ہوں. بٹ اینی ویز ابھی ہم شو میں آگے بڑھیں گے, کریٹیوٹی پر بات کرنا چاہیں گے. ہمارے یہاں پر میں پوری دنیا کی بات نہیں کر رہی, لیکن جب میں نے پاکستان میں ایک چیز فیل کیا ہے, ہمارے بچوں میں, اپنے میں گھر کے بھی بچے دیکھتی ہوں, کریٹیوٹی بہت زیادہ ہے. اچھا, کریٹیوٹی میں جو مین رول پلے کرتے ہیں وہ آپ کے اپنے پیرنٹس کرتے ہیں, سوشل میڈیا کرتا ہے, اور موسٹ امپورٹنٹ آپ کا اسکول کرتا ہے. میرے خیال میں سب سے پہلے اسکول کو رکھنا چاہیے, کیونکہ میں نے بہت سے بچے ایسے دیکھے ہیں جہاں پر بچوں کو کریٹیو بنایا جاتا ہے, اور جو بچے کریٹیوٹی جن کی انہانس کی جاتی ہے, جن کو کریٹیو بنایا جاتا ہے, ان کی تھنکنگ بہت اسٹرانگ ہوتی ہے, ان کی ڈیسیژن میکنگ پاور بہت اسٹرانگ ہوتی ہے. اس کے برعکس کچھ ایسے اسکولز ہیں جو کہ گریڈز پر بہت توجہ دیں گے, جن کا یہ ہوگا کہ ہمیں A+ گریڈز چاہیے, اس طرح سے یہ چیزیں چاہیے. نارملی یہ ان اسکولز کی میں بات کر رہی ہوں جہاں پر انٹرمیڈیٹ کروایا جاتا ہے, بٹ اینی ویز وہاں پر بچوں کو کریٹیو نہیں بنایا جاتا, وہاں کرامنگ کی طرف بچوں کو لگایا جاتا ہے. سو یہ چیزیں بہت ضروری ہیں. بہرحال کریٹیوٹی کو اجاگر کرنے کے لیے اور کریٹیوٹی کے جو سکلز ہیں ان کو نکھارنے کے لیے آرٹ کی تعلیم بہت زیادہ کی رول پلے کرتی ہے. اس کے لیے اگر ہم حسن مجتبیٰ زیدی کا ذکر کریں تو وہ اس کے لیے بہت زیادہ ایفرٹ کر رہے ہیں, اور ان کے نام جو ہیں وہ بہت سے میڈلز بھی ہیں اور بہت سی چیزیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ینگ کوئنز لیڈر ایوارڈ جو کہ بہت بڑا ایوارڈ ہے برطانیہ کا, اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان میں اب تک صرف 3 لوگوں کو یہ مل چکا ہے. سو حسن کو یہ بھی مل چکا ہے. حسن مجتبیٰ اس وقت ہمارے ساتھ شو میں موجود ہیں. حسن, تھینک یو سو مچ, ویلکم ٹو آور شو. ہمارے لیے بڑی آنر کی بات ہے کہ ہمارے ساتھ آپ آج شو میں موجود ہیں. سب سے پہلے تو یہ جاننا چاہیں گے, یہ جو جس کا میں نے انٹرو میں بھی اپنے ذکر کیا, کریٹیوٹی بہت زیادہ ضروری ہے. کریٹیو بنانے کے لیے بہت سی ایفرٹس کرنی پڑتی ہیں, آرٹ اس کا ایک کمپوننٹ ہے. آپ کس طرح سے بچوں کی کریٹیوٹی جو سکلز ہیں ان کو انہانس کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں؟ حسن کو شاید ابھی آواز, اچھا میں بتاؤں, بہت سی ایکسرسائزز ہوتی ہیں. میں خود چونکہ انوالو رہا ہوں کریٹیو رائٹنگ میں, کریٹیو اجاگر کرنے کے لیے صلاحیتیں. میں اپنے بیٹے سے مطلب اس کا ذکر کروں گا. میرا بیٹا بہت چھوٹا تھا تو ایک کتاب میں پڑھا تھا ان دنوں میں کہ بچے کے اندر کریٹیوٹی کیسے پیدا کی جائے. تو یہ ایکسرسائز ایسی ہے جو عام لوگ بھی اگر سن رہے ہوں تو وہ بھی اس سے استفادہ کر سکتے ہیں. اور وہ یہ ہے کہ وہ اس کی ماں چھوڑ کے, 4-5 سال کا بیٹا تھا میرا, اس کی ماں اس کو چھوڑ کے میرے پاس گئی اور کہنے لگی کہ یہ
आज मैंने जाना है कहीं पे, तो इसको ज़रा देखना तुम। अच्छा, अब ज़रा छोटा बच्चा, बाप को आदत नहीं होती उस तरीके से, वो कहने लगा मैं बोर हो रहा हूँ, मेरे साथ कोई गेम खेलें, तो वो किताब का हवाला मुझे याद आया। मैंने कहा तुम ऐसे करो कि खिड़की से बाहर देखो और जितनी चीज़ें तुम्हें नज़र आ रही हैं उनकी एक लिस्ट बनाओ। उसने उसकी एक लिस्ट बनाई, थोड़ी देर में लिस्ट बना के कहने लगा अब मैं क्या करूं। मैंने कहा अब ऐसे करो कि खिड़की बंद कर दो और जो लिस्ट बनाई है इसकी मदद से एक पेंटिंग बनाओ। उसे स्केच करना शुरू कर दिया, थोड़ी देर में उसने वो भी कर लिया। फिर उसके बाद कहने लगा अब क्या करूं। मैंने कहा अब तुम ये करो कि ये जो तुमने स्केच बनाया और लिस्ट है, क्या इसके हवाले से तुम कोई स्टोरी सोच सकते हो? तो उसने एक स्टोरी भी बिल्ड कर ली। अच्छा, तो हाँ, ये आपने कैसे एज में ये एक्सपेरिमेंट कराया? 4-5 साल की उम्र में। अच्छा, बड़ी बात है। तो बहुत ज़बरदस्त तरीक़ेकार है, आप इस तरीके से कर सकते हैं। बड़े लोगों के लिए भी बहुत सी एक्सरसाइजेज होती हैं। बाहर में एक दफ़ा गया हुआ था तो ब्राउन यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर ने एक एक्सरसाइज की थी, वर्कशॉप की थी। लोगों को एक गोल दायरे में बिठा दिया और गोल दायरे में बताया कि कहीं से एक कहानी शुरू करो, कोई भी एक कहानी शुरू कर दे, ठीक है। और वो कहानी से एक पॉइंट पे आके रोक के उन्होंने कहा यहाँ से अगला आदमी उठाए, यहाँ से अगला आदमी उठाए, यहाँ से अगला आदमी उठाए। ठीक है। पूरे दायरे में सबको कहानी जो है उसको आगे बढ़ाना है। अच्छा, उसमें शर्त एक होती है कि शर्त ये होती है कि आप ये जो रवायती होती है ना कि फ़लाँ फिर फ़लाँ की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गया, ये नहीं करना, इससे हट के करना, इससे हट के करना है, इससे हट के करना। अच्छा, हरमीत के भी ज़रा एक्सपीरियंसेस जान ले। हरमीत, क्या कहना चाहेंगे आप? नहीं, बिल्कुल रऊस साहब की बात दुरुस्त है कि बहुत सारी चीज़ें जो है निखारने के लिए आपको या तो इंस्टीट्यूशन की ज़रूरत पड़ती है या कुदरती तौर पर आप में वो चीज़ें होती हैं, या हम देखते हैं कि घरों में जो वालिदैन हैं उनकी जानिब से जो कोशिश की जाती है, जैसे रऊस साहब ने अच्छा, हरमीत एक सेकंड, मिसाल थी। हरमीत सॉरी आपको इंटरप्ट कर रहे हैं, हरमीत माजरत आपको इंटरप्ट कर रहे हैं। हसन मुस्तफा इस वक्त हमारे साथ शो में मौजूद हैं। हसन, यही जानना चाहेंगे बच्चों में क्रिएटिविटी लाने के लिए आप क्या काम कर रहे हैं? जी, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच मुझे आज इनवाइट करने के लिए। माजरत ख्वाह हूँ, इंटरनेट का मसला था। बच्चों के लिए मेरा ख्याल है आर्ट्स एक जो है वो एक बहुत ही निहायत इम्पॉर्टेंट चीज़ है और एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें मेरा ख्याल है कि जो बच्चों की डिसीजन मेकिंग, सेल्फ एक्सप्रेशन और उनकी जो है वो काफ़ी ज़्यादा सलाहियतें उभारने के लिए मेरा ख्याल है उसका होना बहुत ज़रूरी है। और हम उसी के ऊपर काम कर रहे हैं डिस्कवरिंग न्यू आर्टिस्ट के थ्रू, और जिसकी वजह से क्वीन यंग लीडर्स अवार्ड से भी मुझे नवाजा गया है। और आर्ट फॉर चेंज प्रोजेक्ट जो है हमारा, वो बेसिकली बच्चों का सेल्फ एक्सप्रेशन उभारता है आर्ट वर्कशॉप्स के थ्रू। बहुत ज़बरदस्त आपका अवार्ड है, क्वीन ने आपको अवार्ड दिया, हम ये इसके विजुअल भी देख रहे थे। आप ये देखिए कि कितना ज़्यादा ज़रूरी है क्रिएटिविटी पैदा करना बच्चे के अंदर अगर उसे ज़िंदगी में कामयाब होना है। बिल्कुल बिल्कुल, इसका जो है वो ऐसा है कि किसी भी सब्जेक्ट में अगर आपने एक्सेल करना है तो मेरा ख्याल है आर्ट जो है एक बड़ा एक इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट है जो कि होना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज आर्ट इज़ ए यूनिवर्सल लैंग्वेज। और मेरा ख्याल है कि अगर कोई बच्चा अपने 100% नहीं दे सकता किसी चीज़ में, तो मेरा ख्याल है कि वो जो है वो अपना 100% दिखाने के लिए आर्ट अगर उसको सिखाया जाए तो वो आर्ट के थ्रू जो बात कर सकता है वो शायद लिख के नहीं कर सकता। इसलिए ब्रेक के बाद एक बार फिर से गुड मॉर्निंग पब्लिक में आपको खुशामदीद कहेंगे। रमज़ानुल मुबारक चल रहा है, रोज़े जो हैं वो अच्छे हाथ से चल रहे हैं, लेकिन एक चीज़ जो तकरीबन सभी को रमज़ान में बहुत ज़्यादा मुतासिर करती है वो है रूटीन। आपकी सोने की रूटीन बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाती है, आपके खाने पीने की रूटीन बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। और अक्सर लोग मेरे ख्याल में कई सालों से रोज़े रखते हैं और वो आज तक यही नहीं समझ पाए कि हमने इफ्तार के टाइम इफ्तारी भरपूर करनी है या इफ्तार के साथ खाना खाना है या नहीं खाना, तरावी के मतलब डिफाइन ही नहीं कर पाते। और फिर मोस्ट इंपॉर्टेंट, आपको एक्सरसाइज का कोई टाइम नहीं मिलता। समझ नहीं आती कि सहरी के फ़ौरन बात करें, सहरी के बाद करेंगे तो फिर प्यास लगेगी, फिर इफ्तारी के बाद वैसे ही टाइम नहीं होता, तरावी होती है। सो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा आपकी डिस्टर्ब होती हैं, लेकिन इनको बैलेंस करने का कोई तो सोल्यूशन होगा और डेफिनेटली होता भी है। सो हर्बलिस्ट मासूमा ज़हरा हमारे साथ शो में मौजूद है। मासूमा, थैंक यू सो मच, वेलकम टू आवर शो। अच्छा जी, तो क्या बैलेंस्ड रूटीन आपको लाइफस्टाइल क्या होना चाहिए एक नॉर्मल इंसान का रमज़ान? देखिए, सबसे पहले हमें ये समझना है कि हमें ये जो रमज़ान है अल्लाह ने सोशली, मेंटली, फिज़िकली, इमोशनली क्लिंस करने का एक तरीक़ेकार दिया है।
ہم نے اس کو کھانے کا مہینہ بنا دیا جبکہ اس نے اس کو کھانا روکنے کا مہینہ بنایا ہے. ہمارا سارا فوکس رمضان سے پہلے جتنے شوز بھی ہو رہے ہوتے ہیں, گھروں میں بھی آپ فریزرز بھر رہے ہیں کہ رمضان آ رہا ہے کچھ کھانا ہے, اٹس بیٹر کہ رمضان کو آپ کلینزنگ کا مہینہ بنا لو. اگر یہ مہینے میں آپ الکلائن ڈائٹ پہ چلے جاتے ہو تو نیکسٹ 11 منتھس آپ کو کسی ڈاکٹر کی ایز سچ ضرورت نہیں پڑتی ہے. یعنی آپ اپنے جسمانی طور پہ کلینزنگ کے مہینہ اس کو بنا لو تو آپ کا پورا گھر صحت مند رہ سکتا ہے. اب اس کے کرنے کا طریقہ کیا ہونا چاہیے, جتنے بھی کمپلیکس کاربوہائیڈریٹس ہیں جس طرح روٹی, چاول, نان, آپ کو ایسی چیزیں لینی ہیں, آپ کو آلو کھانے, یہ آپ صبح سحر کے ٹائم پہ کھاؤ. پراٹھا کھانا ہے, کوئی ایسی چیز جو ہیوی ہے وہ آپ صبح کے ٹائم کھاؤ تاکہ پورے دن میں وہ ڈائجسٹ ایزیلی ہو جائے. جبکہ افطار کا ٹائم جو ہے وہ ویسا ٹائم ہونا چاہیے, افطار کھولتے ساتھ ہی کھانا تو بالکل بھی ریکمینڈڈ نہیں ہے. پھر ویٹ کانشیس ہو رہے ہیں, ڈائبیٹک پیشنٹس ہیں, اگر آپ کو انڈائجیشن ہے, آپ کو ڈائجسٹیو ایشوز آ رہے ہیں, تو ایسے میں ایک پانی میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ لیمو پانی لیتے ہیں ہم لوگ افطار کھولنے کے بعد. جبکہ اگر یہ سحر میں لے لیا جائے تو یہ زیادہ بہتر ہوتا ہے کیونکہ یہ ڈائیوریٹک کے ساتھ ساتھ آپ کی کلینزنگ سارا دن کرتا رہے گا. آپ نے کاربس کھائے ہوں گے اور ان کی ڈائجیشن میں آسانی ہوگی. جبکہ افطار کے ٹائم پہ زیرہ پانی, پودینے کا پانی, اس طرح کی چیزوں کا استعمال کیا جائے. ڈیٹس کے ساتھ, کوکونٹ ملک کے ساتھ, کوکونٹ بہترین سورس ہے, الکلائن ہے اس کا واٹر, اس کے ساتھ کیا جائے تو وہ بہت بہت بہتر ہے. پھر کوکونٹ ملک کا استعمال میں بار بار اس لیے کہتی ہوں کیونکہ جب آپ فاسٹنگ میں جاتے ہو تو آپ کی باڈی واتا یعنی ڈرائنس کی طرف چلی جاتی ہے. تو ایسے میں جب آپ کوکونٹ ملک کا استعمال یا کوکونٹ واٹر کا استعمال کرو گے تو وہ انٹرنل ڈرائنس کو بھی ختم کرتا ہے. اس کے 1 سے 1.5 گھنٹے بعد جیسے آپ اپنی نمازیں پڑھ لو اور پھر جا کے آپ کو پروٹین اور فائبرز کی طرف جانا چاہیے. یہ نماز سے مراد آپ کی مغرب کی نماز ہے, چونکہ تراویح سے اگر آپ آئیں گے تو بہت لیٹ ہو جائے گا. مغرب کی نماز پڑھ لیں, اس کے بعد تھوڑا سا کھانا اپنے, آپ جب فائبرز کی طرف جائیں گے, پروٹین کی طرف جائیں گے نا, تو وہ آپ تھوڑا بھی کھائیں گے آپ کو وہ زیادہ لگے گا. آپ اپنی تراویح پڑھنے کے بعد وہ جو چھوٹی موٹی منچنگ کرنا چاہتے ہیں وہ کر سکتے ہیں. شوگری سٹف سے دور رہنا چاہیے. ہم کہتے ہیں کہ جی لو شوگر ہو رہی ہے, آپ کو اللہ نے ڈیٹس کا اتنا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا, آپ اس کو جو نیچرل شوگر ہے اس کو کنزیوم کرنے کی کوشش کریں. ہم کیا کرتے ہیں, چاٹ پہ بھی چینی چھڑک رہے ہیں, چاٹ کے اندر بھی جوس کے ڈبے ڈال رہے ہیں. دیٹ از اے رانگ پریکٹس. اس طرح کیا ہوگا, آپ فٹیگ فیل کرتے ہو. کئی لوگ روزہ کھولتے ساتھ ہی ایک دم, کئی لوگ نہیں مطلب 99% لوگ روزہ کھولتے ساتھ ہی اپنے آپ کو بہت ڈاؤن فیل کرتے ہیں. تو دل کرتا بس چائے پیئے اور تھوڑی دیر نیپ لے لیں. وہ صرف اس لیے کہ آپ روزہ کھولتے ساتھ ہی بہت میٹھا کنزیوم کر رہے ہوتے ہو. اگر آپ وہ نہیں کرو گے تو ایسا نہیں. اچھا, ابھی میرے مائنڈ میں اسی بات سے ایک سوال آیا, لیکن حرمیت کا پہلے رخ کر لیں. حرمیت, آپ کوئی سوال پوچھنا چاہیں گے؟ جی. اچھا, میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ باڈی کو ظاہری بات ہے کہ بہت زیادہ پانی کی ضرورت ہوتی ہے, لیکن وقت ایسا ہوتا ہے کہ سحری کے وقت پھر کوشش کی جاتی ہے, بہت سارے لوگ کوشش بھی کرتے ہیں, کیونکہ ویسے بہت سارے دوستوں کے ساتھ میں نے بھی روزے رکھے ہوئے ہیں تو مجھے ایکسپیرینس ہے, تو پانی بہت پینے کی کوشش کی جاتی ہے. تو ایسے میں کیا طریقہ کار ہونا چاہیے کہ باڈی کو پانی کی جو ضرورت ہے وہ پوری بھی ہو, لیکن اس کی ٹائمنگ جو ہے وہ ضروری ٹائمنگ کیا ہونی چاہیے, کس طرح پانی کا استعمال ہونا چاہیے؟ حرمیت, اس میں یہ ہے کہ پانی افطار سے سحر تک کوشش کرنی چاہیے 10 سے 12 گلاس پی لیا جائے افطار سے سحر تک. دیکھیں اب تو ہم سب لوگ جاگ ہی رہے ہوتے ہیں, ایک روٹین افطار کے بعد obviously فاسٹنگ میں تو نہیں ہم لے رہے ہیں, لیکن ہم فاسٹنگ کے کھولتے ساتھ ہی 2 گلاس پانی لیں. وہ پانی زیرہ پانی ہونا چاہیے یا پودینے کا پانی ہونا چاہیے. الائچی ڈال لیں تو وہ بہترین ہوتی ہے. اس سے کیا ہوگا کہ آپ کی کنزمپشن جو پانی کو آپ کو دل کر رہا ہوتا ہے نا, سادہ پانی پیتے ساتھ ہی پیٹ میں درد کی شکایت, وہ درد کی شکایت نہیں ہوگی. اس کے بعد ہر تھوڑی دیر کے بعد پانی پینے کی کوشش کے ساتھ ساتھ ایسا کھانا, ایسی چیزیں جس طرح تربوز, خربوزہ جس میں پانی اٹ سیلف زیادہ ہے, اس کی کنزمپشن کو زیادہ کر دیں, اور پھر وہ فائبر بھی آپ کو پرووائڈ کرے گا تو وہ اس کو زیادہ لیں. ٹھیک ہے. اچھا, اس میں یہ بتائیے کہ ایکسرسائز ساتھ میں مطلب آپ کہہ رہی تھی, اور ٹائم مطلب یہ روما بھی پوچھ رہی تھی کہ ٹائم کون سا ہو. سحری کے بعد ویسے بندہ نیند آ رہی ہوتی ہے, افطار سے 15 سے 20 منٹ پہلے آپ کی واک اور جو کچھ بھی آپ ایکسرسائز کرتے ہیں وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے. افطار سے 15-20 منٹ پہلے بہت اوور ایگزرٹ نہ کریں, کیونکہ آپ سارا دن کی فاسٹ پہ ہے, لیکن ہلکی پھلکی چہل قدمی جس کو واک کا نام آپ دے سکتے ہو, 15 منٹ کی اس وقت واک آپ کو بہت اچھا فیل کرے گی. پھر تراویح کے بعد
जैसे ही आप खाना पीने के बाद भी वॉक को ऐड करो, क्योंकि जितना आप चलोगे उतनी ब्लोटिंग कम होगी। तो वॉक को रखें मोर, खास तौर पे जो बच्चे यंग हैं वो एक्सरसाइज करना चाहते हैं तो वो आप जैसे मैंने बोला खाना और इफ्तार के बीच में कहीं पे अपने आप को एडजस्ट करें। अच्छा, यहाँ पर आपसे ये भी जानना चाहूँगी, जिस तरह से आपने कहा कि इफ्तार के टाइम आप शुगरी चीज़ों को अवॉइड करें। अब अगर मैं अपने आप को देखूं, मैं वैसे तो नॉर्मली मीठा उस तरह से नहीं खाती, लेकिन इफ्तार के टाइम कुछ ना कुछ पीने का दिल करता है, और वो फिर होता क्या है, वो रूह अफ़ज़ा होता है, कोई जूस होता है, और वो फिर बहुत ज़्यादा होता है। एक तो वो आपको वैसे ही बहुत ज़्यादा फुल कर देता है, खाने को आपका दिल नहीं करता और आपकी नीयत भी नहीं बढ़ती, दिल करता है पीते जाओ। देखो हम नेचुरल स्टफ की तरफ चले जाए ना, आप खजूर लेके उसको दूध में डाल के ब्लेंड करके पी रहे हो तो वो तो आपको शुगर प्रोवाइड कर रहे हैं। लेकिन अगर आपका वो दूध स्किम मिल्क है, अब स्किम मिल्क का पॉइंट है कि डब्बे का दूध का माजरत के साथ में बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करती। आपको जो दूध मिल रहा है उसको जब आप फ्रिज में रख देंगे, उस पर से बलाई उतार दें, एक दफ़ा जोश दें, फिर ठंडा करें, और जो बलाई उतरती है वो नेचुरल स्किम मिल्क है, आप उसका इस्तेमाल कर दो। दूध कम, थोड़ा पानी डाल के उसके अंदर डाल दो। हमारे पास स्टिविया लीव्स हैं, अब तो पाकिस्तान में बहुत इजीली अवेलेबल हैं, आप स्टिविया लीव्स का इस्तेमाल करो, शक्कर का इस्तेमाल करो, ब्राउन शुगर का इस्तेमाल कर सकते हैं, उन चीज़ों का इस्तेमाल करो। ज़रूरी नहीं कि अच्छा, वैसे एक चीज़ ज़्यादा हम देखते थे जब मेरे वालिद साहब की क्लिनिक में हमेशा हम देखते थे कि बहुत सारे पेशेंट इसलिए आते थे कि वो उनको स्टमक का इशू होता था। हम देखते हैं कि अफ्तारी के वक्त बड़ी ज़्यादा तली चीज़ें रखी होती हैं, पकोड़े होते हैं, समोसे होते हैं, दीगर चीज़ें होती हैं, तो वो मसाइल लेके वो आते थे। तो आपकी क्या राय होगी कि जो अफ्तारी का वक्त है कौन, क्योंकि खाली स्टमक है, मैदा खाली और अचानक आप तली हुई चीज़ें डाल लेते हैं, तो क्या ऑप्शन में क्या होना चाहिए? देखो चॉइस यहीं पे, ये जो मैं बात करी थी ना, हमने अपनी चॉइस बदलनी है। ये हमारा जो हम खा रहे होते हैं ये हमारी सब कॉन्टिनेंट की एक रिवायत है कि वो कई लोग तो कई स्टेटस में देख रही थी लिखा होता मैं रोज़ा पकौड़े के लिए रखता हूँ। लाइक इस तरह का हम एक माइंड सेट बना लिया है कि हम बगैर तली हुई चीज़ के रोज़ा नहीं खोल सकते। ये एक माइंड सेट, आप अपनी हेल्थ पे इन्वेस्ट करो। मैं जैसे शुरू में भी बोला था कि रमज़ान आपको अपनी हेल्थ पे इन्वेस्ट करने का टाइम है। इस वक्त आप एल्कलाइन डाइट पे, अब उसमें क्या है, आप शक्करकंदी तला हुआ खाना ही चाहते हो, फ्रेंच फ्राइज, तो आप आलू के बजाय शक्करकंदी के खा लो। आपके पास ऑप्शंस होनी चाहिए डिफरेंट। फिर अगर आप तला हुआ बहुत ही दिल कर रहा है जो कि नहीं खाना चाहिए, जैसे मैंने बोला खोलते साथ ही पानी, बादाम, खजूर, इस तरह की चीज़ों से खोल के थोड़े रेस्ट के बाद प्रोटीन और फाइबर पे चले जाओ, और जो कुछ भी तला हुआ खाने को दिल चाहता है फिर वो सहर के ऊपर चले जाएं। अभी आजकल जैसे वो फ्रायर्स जिस तरह के आए हुए जिसमें ऑयल नहीं होता, जी बिल्कुल, एयर फ्रायर्स हैं, तो अगर पकौड़े खाने हैं या मतलब समोसे खाने हैं तो एयर फ्रायर में बंदा कर ले, बनाएं, बिल्कुल बनाएं। और फिर पॉइंट वही है कि आप चूज करें, आलू और शक्करकंदी में आलू को सुबह ले जाएं, शक्करकंदी को शाम कर दें। वो चिप्स मुझे समझ में नहीं आया फ्राइज कैसे बनेंगे। वो बहुत अच्छे बनेंगे, आप कभी ट्राई करके देखें। वो आपको फ्राई, हाँ, वो एक तो आपको शुगर क्रेविंग को फौरी तौर पे रोकता है। अफ्तार के बाद मैं हमेशा कहती हूँ शक्करकंदी की खीर खाएं, शक्करकंदी के आपको फ्राइज खाने, बहुत दिल चाह रहा है तला हुआ तो वो फिर उसको पकौड़ों में डाल के खा लें। नहीं, इसकी क्या रीजन है, फायदे थोड़े से बताएं ना। शक्करकंदी के देखो, शक्करकंदी आपको बेस्ट सोर्स है कैल्शियम का, बेस्ट सोर्स है आपको फाइबर का, बेस्ट सोर्स है आपकी शुगर क्रेविंग्स के लिए भी, तो ये आपको विटामिन ई भी प्रोवाइड करता है, तो इसके तो बहुत सारे फायदे हैं। और प्लस इसकी डाइजेशन आसान है। जिस तरह इन्होंने बोला ना डाइजेस्टिव इश्यूज होते हैं, जिनको डाइजेशन के इश्यूज हैं वो अगर ऐसा करें, 10 पत्ते पुदीना, 1 चम्मच जीरा सफ़ेद और सब्ज़ इलायची को सुबह से भिगो दें। अफ्तार से पहले उसको छान लीजिए और उसके अंदर आप थोड़ा सा लीमू डाल के वो पानी का इस्तेमाल करें, तो उनको वो जो इनडाइजेशन के प्रॉब्लम, ब्लोटेडनेस का, वो जलन, हार्ट बर्न, ये नहीं होगा, तो उसके साथ उनका वो कंट्रोल रहता है। थैंक यू सो मच, आपने हमारे शो के लिए वक्त निकाला। सभी हम बड़े अच्छी काम की बातें बताएं। शक्करकंदी तो मैं जरूर ट्राई करूंगा आज ही। ठीक है, और बताइएगा, इसके लिए शक्करकंदी लानी पड़ेगी। तो फिर अभी घर में पड़ी हुई है। अच्छा, पड़ी हुई है, नॉर्मली घरों में होती नहीं, मेरे अपने घर में नहीं होती, तो मुझे लगा शायद ना हो। एनीवेज, अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। गुड मॉर्निंग। ब्रेक के बाद एक बार फिर से गुड मॉर्निंग पब्लिक में आपको खुशामदीद कहेंगे। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि रमज़ानुल मुबारक में किस किस्म की खुराक का इस्तेमाल किया जाए, स्लीप टाइमिंग्स आपके क्या होने चाहिए, और इसके साथ साथ एक्सरसाइज के लिए बेहतर टाइम कौन सा हो सकता है। अच्छा, इन सब चीज़ों के साथ साथ एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम भी जो नॉर्मली लोगों को रमज़ानुल मुबारक में फ़ेस करना पड़ता है, लेथार्जी बहुत ज़्यादा हो जाती है। लेथार्जी आपको
फास्टिंग में भी रहती है, इसके साथ साथ अगर हम देखें आपने रोज़ा खोल लिया, रोज़े के फ़ौरन बाद भी कुछ खा पी कर भी आप बहुत ज़्यादा टायर्ड फील करते हो, सो वो जो एनर्जी लेवल्स हैं आपके वो मेंटेन हो ही नहीं पाते। सो लेथार्जी की क्या रीजंस है और हमने इस चीज़ को किस तरह से रूल आउट करना है? ऑर्थोपेडिशन डॉक्टर शहजाद करीम भट्टी इस वक्त हमारे साथ शो में मौजूद है। डॉक्टर साहब थैंक यू सो मच, वेलकम टू आवर शो। सो सबसे पहले रीज़न क्या है लेथार्जी की? रमज़ानुल मुबारक में वैसे तो नॉर्मली भी फील होती है आजकल का जो हम लोग के लाइफस्टाइल है, बट रमज़ानुल मुबारक में ये चीज़ इंटेंसिफाई कर जाती है, इसकी रीज़न क्या है? हमारा स्लीप पैटर्न ख़राब होना, खाना ख़राब होना, वर्जिश का ना होना, क्या रीज़न्स हैं? बहुत शुक्रिया जी मुझे बुलाने के लिए। बातें आपने सारी तकरीबन ठीक की हैं, लेकिन उसका पैटर्न थोड़ा सा मुख्तलिफ है। ठीक है। उसमें होता है कि बीइंग ए पेन स्पेशलिस्ट मेरे पास बहुत सारे पेशेंट्स आते हैं दर्द के साथ, और उसके साथ लेथार्जी, वीकनेस, फटीग और इवन डिप्रेशन, ये सब उसके साथ साथ होता है। और कुछ लोग ऐसे हैं जो बॉडी मसल क्रैम्प्स के साथ आते हैं। अच्छा, होता ये है कि हम नेचुरली जब सुबह सहरी करते हैं उसके बाद तकरीबन कुछ 8 से 10 घंटे के बाद, जैसे दोपहर की ज़ोहर की नमाज के बाद, हमारा जो एनर्जी लेवल है वो डाउन होना शुरू हो जाता है। उससे क्या होता है, जो वाटर कंटेंट है बॉडी का वो कम हो जाएगा, पानी की मकदार कमी हो जाएगी, ब्लड प्रेशर लो होना शुरू हो जाएगा, शुगर लो होनी शुरू हो जाएगी, और अल्टीमेटली यही चीज़ें, ये जब बॉडी का इम्बैलेंस होता है तो लेथार्जी शुरू हो जाती है। ठीक है। अब मोस्टली होता ये है कि हमारी बॉडी के अंदर मैग्नीशियम की और पोटाशियम की कमी होनी शुरू हो जाती है। अच्छा। ये वो चीज़ें हैं जो दर्द भी कर सकती हैं, थकावट भी कर सकती हैं, फटीग भी कर सकती हैं, और इवन मसल क्रैम्प जैसे पट्टे जो है वो खिंचना शुरू हो जाते हैं। अब होना ये चाहिए कि जैसे हम अफ्तार की तरफ जाएं, अफ्तार के फ़ौरन बाद अगर आप छोटी छोटी 2-3 टिप्स ले लें, सपोज़ बनानाज हैं, ऑरेंजेस हैं, केले हैं, या ये फ्रूट जो अल्लाह ने हमें दिए हैं, ये पालक है, ये इन तमाम चीज़ों में ये कैल्शियम भी मौजूद है, पोटाशियम भी मौजूद है, और ये मैग्नीशियम भी है। आहिस्ता आहिस्ता अगर आप इनको बिल्ड करेंगे तो ये अगले दिन आपको लेथार्जी कम महसूस होगी। ठीक है। दर्दें इसी के साथ मिला लें, मतलब बहुत से लोग कहते हैं दर्दें आम तौर पे भी होती हैं, ख़ास तौर पे फिर जो आर्थराइटिस के पेशेंट्स हैं उनके जिस्म में दर्दें ज़्यादा होती हैं, एक उम्र के बाद दर्दें ज़्यादा होती हैं, तो उनकी क्या वजूहत हैं और फिर उसके तदारुक के लिए क्या किया जाए? देखिए, तमाम जो दर्दें जिस्म की हैं जो हम डिस्कस कर रहे हैं, उनकी जो एक सिंगल फैक्टर डिस्क्राइब किया जाए तो वो है पानी की कमी। अच्छा। पानी की कमी, ये हमारी होता है कि हम जब ख़ास तौर पे वो लोग जो जॉब करते हैं, घर से बाहर जाते हैं, मोटर बाइक पे घूमते हैं, पैदल चलते हैं, उनका वाटर लॉस बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो अगर हम पानी की मकदार अपने जिस्म के अंदर मुनासिब रखें तो ये जो आप आर्थराइटिस की बात कर रहे हैं, जिस्म में अकड़ावपन है, थकावट के आसार, ये सारे कम हो जाएंगे। अब अगली निशानी ये है कि पानी की कमी पता कैसे चलेगी? सपोज़ अगर ये महसूस करें कि अगर आपकी जो यूरिन की वॉल्यूम कम हो गया है, उसका कलर चेंज हो गया है, या वो गाढ़ा हो गया है, इसका मतलब है कि हमारे जिस्म को जितनी मकदार चाहिए पानी की हम उतनी पी नहीं रहे। और पानी पीने का तरीका हरगिज़ ये नहीं है कि हम एक जग पूरा पी लें एक वक्त में, वो उस वक्त तो शायद हमें फ़ायदा दे दे, लॉन्ग टर्म फ़ायदा नहीं है उसको। अगर हम डिवाइडेड डोज में पीते रहें, एक एक गिलास करके 2-2 घंटे बाद, 1 घंटे बाद, आधे घंटे बाद, वो बहुत फ़ायदा दे सकते हैं। ये आप रमज़ान में तो आप ज़ाहिर 1-1 घंटे, आधे घंटे बाद नहीं पी सकते, तो इसमें फिर पानी की क्या सूरत हाल होनी चाहिए? सहरी में कोई 2 गिलास पी लें, अफ्तारी के बाद ज़्यादा पी लें, इस तरह से करें? सर, रमज़ान में हम पी सकते हैं, अफ्तार से लेके सहर तक अल्लाह ने हमें बहुत टाइम दिया है। अच्छा। उस दौरान जब तक इशा की नमाज के बाद, जब तक आप सोते नहीं, आप पानी पीते रहें, ड्रिंक ले लें, पानी ले लें, सुबह सहरी से पहले पानी ले लें। और सबसे जो चीज़ ख़तरनाक हमारे आजकल है वो मुरगन ग़िज़ाएँ हैं, चाहे वो अफ्तार के वक्त हों, चाहे वो सहरी के वक्त हों। अल्लाह ताला ने ऐसी ज़बरदस्त सी चीज़ बनाई है। आप बताएं, इस वक्त दुनिया में जो कॉन्सेप्ट है, जो हमारी नई कौम, नई पौध सारी आजकल करती, दैट इज़ नोन एज इंटरमिटेंट फास्टिंग। वो क्या चीज़ है? वो उलट रोज़ा है, शाम को खाना खा लिया, सुबह दोपहर 12 बजे तक आपने कुछ नहीं खाना। तो ये इतनी अच्छी डिटॉक्सिफिकेशन होती है बॉडी की, इससे तो बेहतरीन चीज़ ही कोई नहीं है। और इसको हम मुरगन खाने, हैवी खाने, फ्राइड चीज़ें खा के बिल्कुल ख़राब कर देते हैं। ठीक है जी हरमीत। अच्छा डॉक्टर साहब, एक तो रमज़ान के अलावा अगर हम देखें तो बहुत सारे लोग जो हैं उनकी एज भी इतनी नहीं होती, लेकिन वो कहीं ना कहीं शिकायत करते नज़र आते हैं कि उनको जो है जोड़ों में बहुत ज़्यादा दर्द है या इस किस्म का पेन वो फील करते हैं। उसकी क्या वजूहत है? क्या खाना बैलेंस नहीं होता है, खुराक में कोई मसला होता है, क्या इश्यूज़ होते हैं? हालांकि मैंने कई ऐसे लोग देखे हैं जो एक्सरसाइज भी रेगुलर करते हैं, वॉक भी करते हैं, लेकिन फिर भी वो शिकायत कहीं ना कहीं उनको ये होती है। सर जी, हमारे जो आजकल वो लोग जो शहरों में काम करते हैं, उनमें से अक्सरियत वो हैं जिनका लाइफस्टाइल ठीक नहीं है, जिनके खाने और सोने का टाइम फिक्स नहीं है,
اور جو آپ جن کی آپ کر رہے ریگولر واک اور ایکسرسائز والے لوگ، ان میں سے اکثریت ایسی ہے جن کو جو باڈی کو سوٹ کرتی ہے واک وہ ایکسرسائز نہیں کر سکتے یا ریگولر نہیں ہے. اگر ڈائٹ ٹھیک ہے اور واک ٹھیک ہے، اور اگر آپ کا واٹر انٹیک ٹھیک ہے، ایکسرسائز ٹھیک ہے، اور خاص طور پہ سلیپ پیٹرن ٹھیک ہے، تو بہت جو ہے یہ جو جوڑوں کی دردیں بہت بہتر ہو سکتی ہیں. اچھا، کچھ لوگوں کو آرتھرائٹس کا ایشو ہوتا ہے، وہ پھر ایک ڈیزیز ہے، اس کو ڈائگنوز پراپر ہونا اور اس کا پراپر ٹریٹمنٹ ہونا ضروری ہے. یہ سب کچھ ٹریٹیبل ہے، لیکن صرف لائف سٹائل ماڈیفیکیشن کے ساتھ. ٹھیک ہے، لائف سٹائل ماڈیفیکیشن کی تو آپ نے بات کر دی. اس کے ساتھ ساتھ دردوں سے ہی اگر ہم ایک اور چیز دیکھ لیں کہ نارملی افطار کے بعد تھوڑا سا ہیڈ ایک آپ کو فیل ہوتا ہے. اچھا، اگر آپ اس کو تھوڑا سا رول آؤٹ نہ کریں، کوئی دوائی نہ لیں، ریسٹ نہ کریں، چیز بہت زیادہ بگڑ بھی جاتی ہے ایٹ ٹائمز. یہ اس کے کیا ریزنز ہیں؟ کیا آپ نے پورا دن پانی نہیں پیا، خوراک نہیں کچھ کھائی، اس وجہ سے ہے؟ اور اگر یہ نارملی اگر آپ کو شکایت ہونا شروع ہو جائے تو پھر اس کے لیے آپ کو فوری طور پر کیا کرنا ہے؟ پانی کے انٹیک کو ٹھیک کرنا ہے یا کیا کرنا ہے؟ لیکن ہیڈ ایک کو پہچاننا ضروری ہے. ایک ہیڈ ایک کی ٹرم استعمال ہم کرتے ہیں نون ایز آفٹر-نون ہیڈ ایک، خاص طور پہ اس وقت جب ہم 6, 8, 10 گھنٹے کچھ کھاتے نہیں ہیں. وہ لوگ جو ڈائٹ کرتے ہیں وہ بھی 6, 8 گھنٹے کچھ کھاتے نہیں، تو اس کے بعد آفٹر-نون ہیڈ ایک آفٹر مطلب 6 سے 8 گھنٹے کے بعد وہ درد شروع ہو جاتی ہے. وہ درد کی نشانی یہ ہوگی کہ جب آپ کچھ لیں گے تو درد وہ بہتر ہو جائے گی. جس ہیڈ ایک کی آپ بات کر رہی ہیں وہ بیسیکلی ڈمپنگ ہوتی ہے. ہم بہت سارا کھانا کھا لیں گے، بہت سارا پانی پی لیں گے ایک وقت میں، تو ساری جو بلڈ کی سپلائی وہ ہمارے اسٹمک کی طرف چلی جائے گی. اس سے جو برین کو سپلائی ہے دماغ کی وہ تھوڑی سی کم ہوگی، جس میں ہیڈ ایک فیل ہوگی. تو یہ ہیڈ ایک ود ٹائم ریزالو ہو جاتی ہے. ہمیں صرف اس ہیڈ ایک سے پریشان ہونا ہے، اس کو ہم ریڈ فلیگز کہیں گے، جو 3 طرح کی ہوتی ہے. سپوز ایک ہیڈ ایک ہے جس کے ساتھ وامٹنگ شروع ہوگی. ایک وہ ہیڈ ایک جو پرسسٹنٹ ہے، صبح دوپہر شام چلے جا رہی ہے، دوائیوں سے بھی بند نہیں ہو رہی. نمبر 3 وہ ہیڈ ایک جس کے ساتھ کوئی دورہ پڑ گیا یا تیز بخار ہو گیا. یہ وہ ہیڈ ایکس ہیں جو ہمیں کسی ڈاکٹر کو دکھانی چاہیے اور اس کو کنسلٹ کرنا چاہیے. اس کے علاوہ جیسے آپ ہیڈ ایک کی بات کر رہی ہیں، یہ تو تھوڑی دیر کے بعد جو آپ کی ڈائٹ پراپر ہوگی، آپ کا ریسٹ پراپر ہوگا. دیکھیں نا، رمضان میں ہمارا سلیپ پیٹرن کسی کا بھی ٹھیک نہیں رہتا، تو یہ پارٹ آف روٹین ہے، اس میں کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے. آپ اپنی ڈائٹ تھوڑی سی بہتر کریں گی، تھوڑی سی منرلس لے لیں گے، تھوڑے سے وائٹامنس لے لیں گے، یہ ٹھیک ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، آرتھرائٹس کی جیسے آپ نے بات، اچھا حرمیت کا سوال میں پہلے لے لیں، میں بات کرتا ہوں. جی حرمیت. جی ڈاکٹر صاحب، ہم ہمیشہ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے ایسے لوگوں کی شکایتیں بھی ہمیں نظر آتی ہیں کہ وہ اکثر یہ کہتے ہیں کہ جو رات ہوتی ہے، رات کے اوقات ان کی ٹانگوں میں کچھ اس قسم کی بے چینی بھی رہتی ہے، اور ساتھ ساتھ میں کچھ تھکاوٹ یا درد اس طرح ہوتا ہے، جو اس طرح شدید قسم کا درد تو نہیں ہوتا لیکن درد محسوس ہوتا ہے. تو یہ عموماً کئی لوگوں کو یہ شکایت ہے، تو اس کی کیا وجوہات ہوتی ہیں اور ان کو کیا کرنا چاہیے؟ امید بھائی، 2 چیزیں ہیں. پہلی بات، جو آج کل جو دردیں ہو رہی ہیں وہ ساری کی ساری الیکٹرولائٹ امبیلنس ہیں. اچھا، میں ایڈوائز یہ کروں گا وہ لوگ جو ڈائٹنگ کرتے ہیں، وہ لوگ جو آج کل روزے رکھ رہے ہیں، جب وہ افطار کریں تو پانی کے اندر تھوڑا سا یا تو نمک ڈال لیں یا وہ ORS جو ملتا ہے اس کا کچھ حصہ ڈال لیں. یہ جو دردیں آپ بتا رہے ہیں یہ 2 وجہ سے ہوتی ہیں. ایک تو الیکٹرولائٹ امبیلنس ہے جو آج کل سب سے زیادہ ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، لیمو پانی لے لیں، اس کے تھوڑا سا نمک ڈال لیں، نمک کی مقدار زیادہ رکھیں گی، یہ دردیں آدھی زیادہ ختم ہو جائیں گی. ٹھیک ہے. نمبر 2، اگر یہ سب کچھ کر لیا ہے اور یہ دردوں کو آرام نہیں آ رہا، تو پھر اپنے جو یورک ایسڈ ہے یا شوگر لیولز ہے وہ چیک کریں. اس سے بعض اوقات اگر وہ بیلنس میں نہ ہو تو اس سے بھی اس طرح کی دردیں ہو سکتی ہیں، جس میں بندہ اپنے ٹانگیں اٹھا کے بیڈ پہ مارتا ہے، بے چینی رہتی ہے، کروٹیں بدلتا رہتا ہے، نیند پراپر نہیں آتی. اس کی ایک وجہ تو نمکیات کی کمی ہے. دوسری جو کامن وجہ ہے وہ بلڈ شوگر کا کم یا زیادہ ہونا ہے. اچھا، بلڈ شوگر یعنی اگر اس وقت زیادہ ہوگا یا کم ہوگا تو دونوں صورتوں میں آپ کو دردیں ہوگی یا بے چینی ہوگی. دیکھیں نا، جب خاص طور کے اوپر آفٹر نون میں، رمضان میں، جہاں پہ بلڈ پریشر لو ہو سکتا ہے وہاں پہ شوگر لیول بھی لو ہو جاتا ہے، جس کو ہم اپنی زبان میں ہائپوگلائسیمیا کہتے ہیں. تو وہ بھی درد کر سکتی ہے، باڈی ایکس بھی کر سکتی ہے، تمام جسم میں جوڑوں میں درد بھی کر سکتی ہے، سر میں درد بھی کر سکتی ہے. ٹھیک ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر شہزاد کریم بھٹی صاحب ہمارے موجود ہیں. بہت سی چیزیں ڈاکٹر صاحب نے ایکسپلین کی. ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے.
ब्रेक के बाद एक बार फिर से गुड मॉर्निंग पब्लिक में आपको खुश आमदीद कहेंगे। रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना, और जिस तरह से रमज़ान से पहले भी हमने बहुत ज़्यादा इस मौजू पर गुफ्तगू की थी और अपने अवेयरनेस मैसेजेस भी इस हवाले से चलाए थे कि रमज़ान रहमतों और बरकतों का महीना है, और इस रमज़ान आपने कोशिश ये करनी है कि आप अपने इर्द गिर्द जो मौजूद लोग हैं उनके लिए ज़्यादा से ज़्यादा आसानियाँ पैदा करें, ताकि अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ पैदा करें। आसानियाँ मुख्तलिफ अंदाज में हो सकती हैं, बट हमारा जो मैसेज है वो इस तरह से है कि आपने ज़ख़ीरा अंदोज़ी और नाजायज़ मुनाफाखोरी से इज्तनाब करना है। जी, अतर नवीद कौसर नाथ खां हमारे साथ मौजूद हैं, और हम दरख्वास्त करेंगे उनसे कि आप आज कौन सी नात के साथ शुरू करेंगे। आप मेरा एक बहुत खूबसूरत कलाम नबी के इश्क में जो दिल को जगमगाते, नबी के इश्क में, इसके खूबसूरत अशार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क में जो दिल को जगमगाते। अच्छा, इसे शुरू करेंगे आप जी जनाब। नबी के इश्क में जो दिल को जगमगाते हैं वो खुश नसीब मदीने बुलाए जाते हैं। गमों का वार किसी संत से नहीं चलता, हुजूर दामने रहमत में जब छुपाते हैं। नबी के इश्क में जो दिल को जगमगाते हैं। बड़े करीम बड़े दिल नवाज है आका, बड़े करीम बड़े दिल नवाज है आका, जो गिर पड़े तो हुजूर आप ही उठाते हैं। नबी के इश्क में जो दिल को जगमगाते हैं। आप जिस वक्त ये पढ़ रहे होते हैं तो उस वक्त क्या एहसासात होते हैं? मतलब आप एक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश कर रहे हैं, इतनी बड़ी हस्ती जिसका कोई मुकाबला ही नहीं है पूरी दुनिया में, तो क्या मतलब आप खुद भी सोच रहे होते हैं साथ में खुद? सरकार आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करना ये बहुत बड़ी सादत है। हाँ। और मैं ये समझता हूँ कि बहुत ख़ास करम है मुझ पे। और जब पढ़ता हूँ ये सोच के पढ़ता हूँ सामने हजूर का रोज़ा है, ठीक है, जब आंखें बंद करता हूँ तो कोशिश करता हूँ कि मेरी तवज्जो जो है वहाँ पे हो, ठीक है, और उसका लुत्फ़ मुझे खुद भी आता है, और डेफिनेटली जो सामीन होते हैं उनको भी सुनने का मज़ा आता है। सुनना भी इसी ज़ौक़ शौक़ के साथ चाहिए, ये सोचते हुए कि नबी का रोज़ा सामने है। बेशक, बिल्कुल। मतलब ये तो हमारी मजाल कुछ नहीं है कि हम ये तसव्वुर करें कि खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में उनके पैरों की धूल मतलब के बराबर भी अगर हो जाए तो बहुत बड़ी सादत हो। बिल्कुल सर, बेशक। अच्छा जी, अब क्या सुनाइएगा? एक और खूबसूरत कलाम अपने देखने वाले तमाम सामीन की खूबसूरत समातों की नज़र करूँगा। ये दुनिया एक समुंदर है मगर साहिल
مدینہ ہے. یہ دنیا ایک سمندر ہے مگر ساحل مدینہ ہے. ہر ایک موج و بلا کی راہ میں حائل مدینہ ہے. ہر ایک موج و بلا کی راہ میں حائل مدینہ ہے. زمانہ دھوپ ہے اور چھاؤں ہے بس ایک بستی میں. زمانہ دھوپ ہے اور چھاؤں ہے بس ایک بستی میں. یہ دنیا جل کے بجھ جاتی مگر شامل مدینہ ہے. یہ دنیا جل کے بجھ جاتی مگر شامل مدینہ ہے. مدینے کے مسافر تجھ پہ میرے جان و دل قربان. مدینے کے مسافر تجھ پہ میرے جان و دل قربان. تیری آنکھیں بتاتی ہیں تیری منزل مدینہ ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بہت چھوٹی عمر میں آپ نے پڑھنا شروع کیا؟ جی الحمدللہ میں نے جب سے ہوش سنبھالا سرکار عالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعت پڑھنا شروع کی. اسکول کالجز میں میں نے کافی پارٹیسپیٹ کیا, کمپٹیشن میں پارٹیسپیٹ کیا. پاکستان ٹیلی ویژن کا کمپٹیشن تھا, اس میں پارٹیسپیٹ کیا اور نمایاں پوزیشن حاصل کی. ٹھیک ہے. اور کلام جو ہے یہ پھر مختلف آپ ظاہر ہے یونیورسٹی لیول پہ کالج لیول پہ جب مختلف سلیکٹ کرتے ہیں؟ جی سلیکٹ کرتا ہوں. پنجابی اردو زیادہ پڑھتا ہوں. اچھا, پنجابی کے بھی کلام یاد ہیں؟ جی پنجابی بھی پڑھتا ہوں. ابھی آپ کیا پنجابی کا سنائیں گے یا اردو کا سنائیں گے؟ ابھی تو ویسے اردو سوچا ہوا تھا. اردو کوئی چلے, پورے ملک کے لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں. جی بالکل. ٹھیک ہے. حدود طائر سدرا حضور جانتے ہیں. حدود طائر سدرا حضور جانتے ہیں. کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں. کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں. پہنچ کے سدرا پہ روح امی یہ کہنے لگے کہ یہاں سے آگے کا رستہ حضور جانتے ہیں.
بروز حشر شفاعت کریں گے چن چن کر، بروز حشر شفاعت کریں گے چن چن کر، کیونکہ ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں، ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں، کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں۔ اور بہت خوبصورت شعر اس کلام کا مقطع پیش کروں۔ سکھائی بات یہ سرور ہمیں صحابہ نے، سکھائی بات یہ سرور ہمیں صحابہ نے، کہ جانتا ہے خدا یا حضور جانتے ہیں۔ بہت خوبصورت، جزاک اللہ، تھینک یو سو مچ عطر، آپ نے ہمارے شو کے لیے وقت نکالا۔ ویورز، اسی کے ساتھ آج کا شو اپنے اختتام کو پہنچا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اب منڈے کو۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔